हेडलाइंस आपने जानी, यहाँ आपको बताएंगे हैदराबाद डिवीजन में पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया है। हैदराबाद डिवीजन के अब तक के गैर हतमी और गैर सरकारी नतायज आ गए हैं। पीपल्स पार्टी मजमूई तौर पर 726 नशिस्तें लेने में कामयाब रही, जबकि आजाद उम्मीदवार अब तक 56 नशिस्तें लेने में कामयाब है। तहरीक इंसाफ 36, जीडीए और जमात इस्लामी 10-10 नशिस्तों पर कामयाब है, जबकि हैदराबाद डिवीजन में JUIF के 5 उम्मीदवार कामयाब करार पाए हैं। हैदराबाद डिवीजन में पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया है। हैदराबाद डिवीजन के अब तक के गैर हतमी और गैर सरकारी नतायज आ गए हैं। पीपल्स पार्टी मजमूई तौर पर 726 नशिस्तें लेने में कामयाब हो चुकी है, जबकि आजाद उम्मीदवार अब तक 56 नशिस्तें लेने में कामयाब हुई। तहरीक इंसाफ 36, जीडीए और जमात इस्लामी 10-10 नशिस्तों पर कामयाब है, जबकि हैदराबाद डिवीजन में JUIF के 5 उम्मीदवार कामयाब करार पाए हैं। हैदराबाद से आपको ये खबर दे रहे हैं, जहां हैदराबाद डिवीजन में पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया है। हैदराबाद डिवीजन के अब तक के गैर हतमी और गैर सरकारी नतायज आ गए हैं। पीपल्स पार्टी मजमूई तौर पर 726 नशिस्तें लेने में कामयाब रही, जबकि आजाद उम्मीदवार अब तक 56 नशिस्तें लेने में कामयाब है। तहरीक इंसाफ 36, जीडीए और जमात इस्लामी 10-10 नशिस्तों पर कामयाब रही, जबकि हैदराबाद डिवीजन में JUIF के 5 उम्मीदवार कामयाब करार पाए हैं। हैदराबाद डिवीजन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया। हैदराबाद डिवीजन के अब तक के गैर हतमी और गैर सरकारी नतायज आ गए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मजमूई तौर पर 726 नशिस्तें लेने में कामयाब रही। आजाद उम्मीदवार अब तक 56 नशिस्तें लेने में कामयाब रही, जबकि तहरीक इंसाफ 36, जीडीए और जमात इस्लामी 10-10 नशिस्तों पर कामयाब हुई है। हैदराबाद डिवीजन में JUIF के 5 उम्मीदवार कामयाब करार पाए हैं। बिल्कुल, आपको हम खबर दे रहे हैं कि सिंध के दूसरे बड़े शहर हैदराबाद में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया है। हैदराबाद डिवीजन के अब तक के गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज सामने आ गए हैं। पीपल्स पार्टी मजमूई तौर पर 726 नशिस्तें लेने में कामयाब हो गई है। आजाद उम्मीदवार अब तक 56 नशिस्तें लेने में कामयाब हुए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 36, ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस GDA और जमात इस्लामी 10-10 नशिस्तों पर कामयाब करार पाई। हैदराबाद डिवीजन में जमीयत उलमा इस्लाम के 5 उम्मीदवार कामयाब हो गए हैं। हैदराबाद डिवीजन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया। हैदराबाद डिवीजन के अब तक के गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज सामने आ गए हैं। पीपल्स पार्टी मजमूई तौर पर 726 नशिस्तें लेने में कामयाब। आजाद उम्मीदवार अब तक 56 नशिस्तें लेने में कामयाब हुए। तहरीक इंसाफ 36, GDA और जमात इस्लामी 10-10 नशिस्तों पर कामयाब हुई। हैदराबाद डिवीजन में JUI के 5 उम्मीदवार कामयाब करार। बिल्कुल, हैदराबाद की ताजा तरीन सूरत हाल बता रहे हैं आपको, जहां हैदराबाद डिवीजन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया है। हैदराबाद डिवीजन के अब तक के गैर हतमी और गैर सरकारी नतायज आ गए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मजमूई तौर पर 726 नशिस्तें लेने में कामयाब रही, जबकि आजाद उम्मीदवार अब तक 56 नशिस्तें लेने में कामयाब हुए। तहरीक इंसाफ 36, GDA और जमात इस्लामी 10-10 नशिस्तों पर कामयाब रही। हैदराबाद डिवीजन में JUIF के 5 उम्मीदवार कामयाब हुए हैं। हैदराबाद डिवीजन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया है। हैदराबाद डिवीजन के अब तक के गैर हतमी और गैर सरकारी नतायज आ गए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मजमूई तौर पर 726 नशिस्तें लेने में कामयाब करार पाई है, जबकि आजाद उम्मीदवार अब तक 56 नशिस्तें लेने में कामयाब हुए। तहरीक इंसाफ 36, GDA और जमात इस्लामी 10-10 नशिस्तों पर कामयाब हुए, जबकि हैदराबाद डिवीजन में JUIF के 5 उम्मीदवार कामयाब करार पाए हैं। हैदराबाद डिवीजन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया है। हैदराबाद डिवीजन के अब तक के गैर हतमी और गैर सरकारी नतायज आ गए हैं, जबकि गैर हतमी और गैर सरकारी नतायज के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मजमूई तौर पर 726 नशिस्तें लेने में कामयाब करार पाई। आजाद उम्मीदवार अब तक 56 नशिस्तें लेने में कामयाब हुई, जबकि तहरीक इंसाफ 36, GDA और जमात इस्लामी 10-10 नशिस्तों पर कामयाब हुए। हैदराबाद डिवीजन में JUIF के 5 उम्मीदवार कामयाब हुए हैं। हैदराबाद डिवीजन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया। हैदराबाद डिवीजन के अब तक के गैर हतमी और गैर सरकारी नतायज आ गए हैं।
اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ شہر کراچی میں بلدیاتی انتخابات، ایسے میں پاکستان پیپلز پارٹی 17 یو سی چیئرمین اور وائس چیئرمین کے عہدوں پر کامیاب قرار پائی ہے۔ جماعت اسلامی نے 8 یو سیز میں فتح حاصل کر لی ہے۔ غیر سرکاری اور غیر حتمی نتائج کے مطابق پاکستان تحریک انصاف 6 یو سیز پر فاتح قرار پائی۔ وارڈ کونسلرز پر پیپلز پارٹی 30، جماعت اسلامی 17، پی ٹی آئی 11 پر کامیاب ہوئی۔ سوراخ بورڈ ٹاؤن ڈسٹرکٹ ایسٹ کی 8 میں سے 6 یو سیز پر پاکستان پیپلز پارٹی کامیاب ہو گئی ہے۔ سوراخ بورڈ پر پیپلز پارٹی یو سی نمبر 8، 7، 6، 5، 4 اور یو سی نمبر 3 پر کامیاب قرار پائی ہے۔ لیاری میں پیپلز پارٹی کا کم بیک 13 میں سے 10 یو سی پر فاتح قرار پائی ہے پیپلز پارٹی، جبکہ سوراخ بورڈ ٹاؤن یو سی 8 سے بطور چیئرمین بشیر بروہی کامیاب ہو گئے ہیں۔ یو سی 8 سے وائس چیئرمین کی سیٹ پر بلال آغا کامیاب قرار پائے ہیں۔ بالکل، کراچی کی بات کریں تو کراچی میں پاکستان پیپلز پارٹی کی 17 یو سی چیئرمین وائس چیئرمین کے عہدوں پر کامیابی، جبکہ جماعت اسلامی نے 8 یو سیز میں فتح حاصل کی ہے۔ غیر سرکاری نتائج کے مطابق تحریک انصاف 6 یو سیز پر فاتح قرار پائی ہے، جبکہ غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج ہیں یہ۔ وارڈ کونسلرز پر پیپلز پارٹی 30، جماعت اسلامی 17، پی ٹی آئی 11 پر کامیاب ہے، جبکہ سوراخ بورڈ ٹاؤن ڈسٹرکٹ ایسٹ کی 8 میں سے 6 یو سیز پر پیپلز پارٹی کامیاب ہو چکی ہے۔ سوراخ بورڈ پیپلز پارٹی یو سی نمبر 8، 7، 6، 3، 4، 5 پر کامیاب ہوئی، جبکہ لیاری میں پیپلز پارٹی کا کم بیک 13 میں سے 10 یونین کمیٹیوں پر فاتح قرار پائی ہے۔ سوراخ بورڈ ٹاؤن یو سی 8 سے بطور چیئرمین بشیر بروہی کامیاب قرار پائے، جبکہ یو سی 8 سے وائس چیئرمین کی سیٹ پر بلال آغا کامیاب ہوئے ہیں۔ پیپلز پارٹی کی 17 یو سی چیئرمین وائس چیئرمین کے عہدوں پر کامیابی ہوئی ہے۔ جماعت اسلامی نے 8 یو سیز میں فتح حاصل کی۔ غیر سرکاری نتائج کے مطابق تحریک انصاف 6 یو سیز پر فاتح قرار پائی ہے۔ وارڈ کونسلر پر پیپلز پارٹی 30، جماعت اسلامی 17، پی ٹی آئی 11 پر کامیاب قرار پائی، جبکہ سوراخ بورڈ ٹاؤن ڈسٹرکٹ ایسٹ کی 8 میں سے 6 یو سیز پر پاکستان پیپلز پارٹی نے کامیابی حاصل کی ہے۔ سوراخ بورڈ پیپلز پارٹی یو سی 3، 4، 5، 6، 7، 8 پر کامیاب ہوئی، جبکہ لیاری میں پیپلز پارٹی کا کم بیک ہوا ہے۔ 13 میں سے 10 یونین کمیٹیوں پر فاتح قرار پائے۔ سوراخ بورڈ ٹاؤن یو سی 8 سے بطور چیئرمین بشیر بروہی کامیاب قرار پائے، جبکہ یو سی 8 سے وائس چیئرمین کی سیٹ پر بلال آغا کامیاب قرار پائے ہیں۔ بالکل، آپ کو بتاتے چلیں کہ حیدرآباد کے بعد شہر کراچی میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا پلڑا اس وقت بھاری ہے۔ پیپلز پارٹی کی 17 یو سی چیئرمین اور وائس چیئرمین کے عہدوں پر کامیابی۔ جماعت اسلامی نے 8 یو سیز میں فتح حاصل کی۔ غیر سرکاری اور غیر حتمی نتائج کے مطابق تحریک انصاف 6 یو سیز پر فاتح قرار پائی۔ وارڈ کونسلرز پر پیپلز پارٹی 30، جماعت اسلامی 17، پی ٹی آئی 11 پر کامیاب ہوئی۔ سوراخ بورڈ ٹاؤن ڈسٹرکٹ ایسٹ کی 8 میں سے 6 یو سیز پر پیپلز پارٹی کامیاب ہو گئی۔ سوراخ بورڈ پیپلز پارٹی یو سی نمبر 3، 4، 5، 6 اور 7، 8 پر کامیاب قرار پائی ہے۔ لیاری میں پاکستان پیپلز پارٹی کا زبردست کم بیک 13 میں سے 10 یو سیز پر فاتح قرار پائی ہے، جبکہ سوراخ بورڈ ٹاؤن یو سی 8 سے بطور چیئرمین بشیر بروہی کامیاب ہو گئے۔ یو سی 8 سے وائس چیئرمین کی سیٹ پر بلال آغا کامیاب ہو گئے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا حیدرآباد کے بعد شہر کراچی میں بھی واضح طور پر پلڑا بھاری دکھائی دیتا ہے۔ پیپلز پارٹی کی 17 یو سی چیئرمین اور وائس چیئرمین کے عہدوں پر کامیابی۔ جماعت اسلامی نے 8 یو سیز میں فتح حاصل کی۔